बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 17 सितंबर है, इतवार का दिन है। बात करेंगे लाहौर में जो कत्ल हुआ डिलीवरी बॉय का, उसमें कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं। एक तो फरहान जो है उसने जब कत्ल किया रईस को, तो रईस का कत्ल जो है वो नहीं हो सकता था। फरहान जो है उसने कत्ल से कोई 10 मिनट पहले एक ऐसा वाक़या हुआ जिसकी वजह से फरहान ये पुलिस को बता रहा है कि उसने ये कत्ल किया है। उसका कत्ल का कोई इरादा नहीं था। वो चीज़ क्या थी, ऐसा क्या मामला था जिसकी वजह से ये कत्ल हुआ है, आज की इस वीडियो में ये आपके सामने रखूंगा। दूसरा जो है वो आमना खातून जो है जो बड़ी आपको पता है मुख्तलिफ इंटरव्यूज दे रही है और मुख्तलिफ बातें कर रही है। अब वो कहना शुरू हो गई है कि मुझे माफ़ कर दें, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं भी एक बेटे की माँ हूँ। और वो क्या कुछ कह रही है, ये ज़रा से आपके सामने रखेंगे। और साथ साथ जो है ये भी आपको बताएंगे कि एक ऐसी बात है, एक ऐसी चीज़ है जिसका आमना के शोहर फरहान को अभी तक पता नहीं है। वो इस चीज़ से लाइल्म है, उसको आइडिया ही नहीं है कि ये मामला क्या है। पुलिस के सामने वो चीज़ आई है। तो आज की इस वीडियो में इन 3-4 चीज़ों के ऊपर जो है वो बात करेंगे। और बाकायदा तौर पे जो आमना है वो मम्मा आई एम सॉरी और मुझे माफ़ कर दें और मुझे पता है रईस के माँ बाप के क्या गुजर रही होगी, ये सारी चीज़ें कर रही है। तो ज़रा इसके ऊपर आज की वीडियो में आपको अपडेट करूँगा। मैंने एक पोल डाला था और इसीलिए डाला था क्योंकि मेरे पास 2-3 अपडेट्स थी। एक तो फातिमा वाले केस के हवाले से अपडेट थी, जो बच्ची रानीपुर में कत्ल हुई थी, उसके हवाले से कुछ नई चीज़ें आई हैं, वो आपके सामने रखना चाह रहा था। दूसरा जो है ज़ाहिरी बात है रिजवाना का केस चल रहा है, उसके ऊपर भी अपडेट्स हैं। और तीसरा ये डिलीवरी बॉय वाला मामला था। मैंने पोल डाल दिया था, मैंने कहा आप लोगों से पूछ लूँ कि आप क्या चाहते हैं, मैं किस चीज़ पे वीडियो करूँ। तो आप लोगों का जो पोल था उसका जो रिजल्ट मेरे सामने आया, उसमें जो सबसे ज्यादा लोग कह रहे थे वो इस मामले के ऊपर वीडियो करने के लिए कह रहे थे, इसलिए मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। तो वही दरखास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो वहाँ पे भी वीडियोस अपलोड होती हैं। यूट्यूब चैनल को लाइक करें, वीडियोस को शेयर किया करें और फेसबुक पेज को भी लाइक किया करें, शेयर किया करें। बहरहाल जी अपडेट आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, मामा मुझे माफ कर दें, मामा आई एम सॉरी, मामा मुझे आइडिया नहीं था ये सब कुछ हो जाएगा। ये वो चालाक खातून है जिसका बाकायदा तौर पर किरदार खुलकर सामने आ गया है। बहुत सारी ऐसी चीजें सामने आई हैं जिससे ये वाजे हो रहा है कि 2 मर्दों की जिंदगी बर्बाद इस औरत ने की है। एक अपने शोहर की जिंदगी बर्बाद की है, उसकी इज्जत थी, उसके घर में थी, उसके साथ इसकी शादी थी, उससे इसके 3 बच्चे थे, ये सारा मामला चल रहा था। और इसने उसको जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दिया है और उसकी कसूरवार यही है। उसके अलावा एक जवान लड़का था, 23 साल का लड़का था, उसके साथ इसने ताल्लुक बनाया, इसका अच्छा खासा ताल्लुक था, इसका सारा मामला था, ये डेट्स मारती थी उसके साथ। और उसके बाद उस शख्स की जिंदगी जो गई है उसकी कसूरवार भी यही है। तो इस एक औरत ने जो है वो 2 मर्दों को बर्बाद किया है किस तरह। बहरहाल जी अब जो है ये रो रो के गिड़गिड़ा गिड़ा के माफिया मांग रही है कि जी उसकी मम्मा का दुख मुझे अंदाजा हो रहा है, मैं भी एक बेटे की माँ हूँ, मैं नहीं चाहती कि कल को मैं उसकी माँ की जगह पे हूँ, मम्मा मुझे माफ कर दें, बाबा मेरे मुझे माफ कर दें। सीनियर सहाफ़ी हैं वहाँ पे मियां आसिफ साहब, उन्होंने इंटरव्यू किया है उस खातून का और वो उसमें गिड़गिड़ा के माफिया मांग रही है। और आप मेरी ये वीडियो उसके बाप को दिखा दीजिएगा और उससे कहिएगा कि मानो आपसे माफिया मांग रही है, मानो तुम्हें ये पता नहीं था कि तुम क्या कर रही हो, मानो तुम बच्ची थी, तुम्हें ये अंदाजा नहीं था कि तुम एक लड़के के साथ खेल रही हो। यंग लड़का है वो, 23 साल का है, उसका कसूर भी है, उसका बिल्कुल कसूर है, उस लड़के के घर वालों का भी कसूर है। उसके लड़के के घर वाले बार बार ये कह रहे हैं, उस लड़के के दोस्तों को पता था कि ये सारा मामला क्या चल रहा है। ड्रॉप करने, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि वो ड्रॉप करने गए थे बाकायदा तौर पे, तो ड्रॉप करने जा रहे हैं, उनको सारा मामला पता है कि ये मानो से मिलने भी जाता है और एक दफा नहीं कई दफा मिल चुका है। तो ये सारा मामला जो है सादा नहीं है। बहरहाल इस पे किसी वक्त मैं डिटेल्ड वीडियो बल्कि लाइव करूंगा और इसमें आपके सवाल भी लूंगा और वो सारा मामला करेंगे। अब आता हूं उस मामले की तरफ जी कि हो क्या रहा था। हो ये रहा था कि जी अब ये माफिया मांग रही है, अब डिलीवरी बॉय बच कैसे सकता था। इनके मामला चल रहे थे जब ये पहली दफा एक हफ्ता पहले, तकरीबन एक हफ्ता पहले ये लड़का जब आया और इसके ससुर ने देखा, आमना के ससुर ने, और उसने बेटे को बताया, तो उसके बेटे को मोबाइल वो बेडरूम में ही छोड़ गया था। टेरेस वाला, पुलिस अब ये कह रही है कि वो टेरेस वेरेस नहीं था, वो छोड़ गया था, उसका मोबाइल रह गया था। ये उसके साथ बैठी हुई थी बेडरूम में, कुंडी लगी हुई थी, ससुर ने दरवाजा बजाया और उसके बाद इसने भगा दिया, उसको टेरेस से निकाल दिया और वो सारा मामला, वो तो आपको पता है, वो सारी स्टोरी दोबारा रिपीट करने की जरूरत नहीं है। जब फरहान के हाथ मोबाइल लगा तो फरहान को ये पता नहीं था कि इसका मामला इतना आगे तक है उसके साथ। फरहान ने लड़के को बुलाया, उसको अंदर ले गया, वो सारी स्टोरी हम आपको बता चुके हैं। अंदर जब ले गया तो जो लड़के की बात हुई फरहान के साथ, जो पुलिस को अब फरहान ने बताया, वो कहता है कि जी मेरा मारने का कोई इरादा नहीं था, मैं उसको कत्ल ना करता। वो कहता है कि जी मुझे इस हद तक इल्म नहीं था कि मेरी बीवी की उसके साथ इस हद तक है। मुझे ये पता था, मुझे ये पता चल गया था, को मिलने भी आता है, मुलाकात भी होती है सारा। मुझे ये नहीं था पता कि इनकी अपनी इस हद तक है। इस हद का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको।
فرحان جب اس کو اندر لے کے آیا رئیس کو، تو رئیس سے اس نے کہا کہ یار تم میری بیوی کو تنگ کرتے ہو، تم اس کو بلیک میل کر، تمہارا ٹھیک ہے اس کے ساتھ تعلق تھا، تو شادی پہ آ گئے ہو، یہ کیا معاملہ ہے، تم چھوڑ دو، یہ کرو وہ کرو، جیسے اس نے اس کو سمجھایا بہرحال پہلے. تو رئیس نے اس کو کہا بھائی آپ صرف مجھ پہ ڈال رہے ہیں، معاملہ میری طرف سے تو ہے ہی ہے، اپنی بیوی کا آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کی بیوی تو میرے ساتھ اچھا خاصا تعلق ہے. اس نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا یہ دیکھیں. اس نے جب اپنا موبائل دکھایا تو اس موبائل میں واش روم سے بنائی گئی تصاویر، اس موبائل میں ویڈیو کالز کی چیٹ، جس میں مطلب آپ کو اب اندازہ ہو گیا ہوگا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، نازیبا ویڈیو کالز، نازیبا تصاویر، خود سے بنائی ہوئی تصاویر بھیجی گئی. اس کے اوپر جو شوہر ہے ظاہری بات ہے اس کا میٹر گھوم گیا، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں نے یہ دیکھا کہ یار یہ معاملہ تو اس حد تک ہے، تو مجھے غصہ آیا، اور جب غصہ آیا تو مجھے یہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ لڑکا جو ہے میری بیوی کی تصاویر اور یہ چیزیں وائرل کر دے. تو میرے ذہن میں جب یہ آیا اور مجھے غصہ بھی آیا، بیوی پہ بھی تھا، اس پہ بھی تھا، اور پھر میں نے اس کو مار دیا. لیکن ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہی، پھر اپنی بیوی کو بھی مارتا نا، اور بیوی کو بچا رہا ہے. میں ایک اور ویڈیو کروں گا اس کے اوپر 2-3 چیزیں جو مجھے پتا چلی ہیں وہاں سے. اس میں وہ کیا کر رہا ہے، وہ اپنی بیوی کو بالکل سیف کر رہا ہے، اور کیوں کر رہا ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا اگلی ویڈیو میں، کہ وہ کس طرح اپنی بیوی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے. پوری کی پوری مانو قصوروار ہے اس کیس میں 100%. دونوں، جیسے میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں، اچھا وہ کہتے ہیں آخری 10 منٹ میں یہی ہوا جی، جب میں نے باندھ چھان لیا اس کا، میں نے بیان لے لیا، اور وہ کہتا ہے میں نے بیان اس لیے لیا تھا کہ یار یہ لڑکا اگر کچھ کرے گا تو میں ٹکٹ ٹکٹ ڈال کے اس کو پکڑوا دوں گا، یہ سارا معاملہ ہو جائے گا. اب وہ یہ کہتا ہے کہ جی آخری 10 منٹ میں یہی ہوا کہ جی اس نے مجھے کہا اور کہ جی تمہاری بیوی میرے ساتھ فل انوالو ہے، میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، ہماری آپس میں یہ انڈرسٹینڈنگ ہے اتنی زیادہ ہے، وہ میرے ساتھ اس طرح کی چیٹ کرتی ہے، مجھے اس طرح کی تصاویر بھیجتی ہے، اور جو ہے یہ سارا پتہ. تو وہ کہتا ہے کہ جی مجھے جو ہے پھر غصہ آیا اور میں نے سارا کچھ یہ کر دیا. اور پھر کہتا ہے جب مجھ سے ہو گیا میں نے اس کو مارا، میں نے اس کو تشدد کیا، اس کی ڈیتھ ہو گئی. ڈیتھ ہونے کے بعد مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں، میں اس کو کیسے ٹھکانے لگاؤں. میں نے اس کو ٹھکانے لگانے کے لیے سوچا کہ جی کیوں نہ اس کی لاش کو جلا دوں، اور جلا دوں. مجھے نہیں تھا آئیڈیا کہ جی میں پکڑا جاؤں گا. یہ ساری چیزیں سامنے آئیں. ایک تو یہ معاملہ. اب آپ کو بتاتا ہوں ایک ایسی چیز بھی ہے جو فرحان کو ابھی تک پتہ نہیں ہے، اور وہ کیا ہے. پولیس جب سٹیٹمنٹ لے رہی ہے نا ان دونوں سے، فرحان سے اور اس کی بیوی سے، آمنہ سے الگ الگ. آمنہ کیا کہہ رہی ہے؟ آمنہ کہتی ہے کہ لڑکا تنگ کرتا تھا، لڑکا بلیک میل کرتا تھا، وہ کہتا تھا میں تیرے نال بیاہ کرنا. آپ کو اس کی آپ کے انٹرویوز بھی دیکھیں گے، انٹرویوز میں بتا رہے میں تیرے نال بیاہ کرنا. تے میں نے اسے کہا کھوتی کے بچے، میرے 3 بچے ہیں، اور یہ اور وہ ہے. اس طرح کی باتیں آپ نے سن لی ہوں گی. وہ کہہ رہی ہے کہ جی یہ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا. پولیس جب شوہر سے بیان لیتی ہے تو شوہر پولیس کو یہ کہہ رہا ہے کہ جی وہ میری بیوی سے جو ہے، میری بیوی کا اس کے ساتھ تعلق تھا، مجھے پتا ہے، شادی وادی والا معاملہ نہیں تھا کہ شادی کرنا چاہتا تھا. اور ساتھ شوہر یہ کہہ رہا ہے کہ جی وہ تو ہمارے گھر چوری کرنے کی نیت سے آیا. اب ان کے آپس میں بیان نہیں مل رہے. چوری کرنے کی نیت سے آیا تھا، انہوں نے تو الزام لگا دیا اس کے اوپر. کو پتہ نہیں پچھلی دفعہ جب اس کو دیکھا تھا اس کے سسر نے اور وہ بھاگا تھا تو یہ کہتے کو 5 تولے سونا تھا اور پتہ نہیں کچھ پیسے تھے اور اٹھا کے چلا گیا. تو پولیس نے فرحان سے پوچھا کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جو چوری کرنے آیا تھا، میری بیوی کو تنگ کرتا تھا، آپ کی بیوی تو یہ کہہ رہی ہے کہ جو میرے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا، میرا اس کا ریلیشن تھا اور ہم آپس میں جو ہے بات چیت کرتے تھے، تو معاملہ شادی تک آ گیا تھا. اور شادی تک آ گیا تھا تو پھر میں جو ہے میرے بچے تھے، اس نے مجھے کہا تم ان کو چھوڑ دو، اپنے خاوند کو چھوڑ دو. تو میں نے انہیں کہا کہ نہیں یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. میں نے رئیس کو کہا میں کیسے کروں، میں تو شادی شدہ عورت ہوں. ٹھیک ہے تمہاری میری دوستی ضرور ہے، میں شادی نہیں کرنا چاہتی. رئیس کو کہتی ہے آمنہ کہ جی میں نے اسے کہا تمہاری منگنی ہوگی، تمہاری شادی ہونے والے، وہ کیسے ہوگا؟ کہتا ہے خیر ہے جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو میرے ساتھ شادی کرو، میں تمہارے ساتھ شادی. یہ آمنہ کے بیان. ٹھیک ہے، اب آپ یہ والا بیان دیکھ لیں. ایک طرف جو بیوی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، میرے ساتھ اس کا تعلق تھا، وہ مجھے کہتا تھا کہ جی میں نے اسے کہا نہیں جی میں تو 3 بچوں کی ماں ہوں اور یہ اور وہ ہے. اور شوہر اس کا کہہ رہا ہے کہ جی وہ میرے ساتھ چوری کرنے آیا تھا اور میری بیوی کو بلیک میل کرتا تھا. اور جب پولیس نے اسے پوچھا کہ وہ تو تمہاری بیوی سے شادی کرنا چاہتا تھا، تو کہتا مجھے تو اس کا علم نہیں ہے جی، میرے تو علم میں نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بلف کر رہی تھی دونوں طرف. ٹھیک ہے، رئیس کو بھی ٹریپ، اس کو استعمال کس حد تک اللہ بہتر جانتا ہے. اور شوہر اس کو بھی فل ٹائم محبت پیار 3 بچے اس کو نہ بتایا آخری ٹائم تک، اور اب تک جب تک گرفتار بھی ہو چکے اس کو یہ نہیں بتایا کہ میری اس کے ساتھ کس حد تک، اور بتایا بھی ہے تو شاید وہ جھوٹ بول رہا ہے، I don't know، پتہ نہیں جو بھی معاملہ ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو پولیس تفتیش میں سامنے آئی ہیں. اب اس معاملے میں جو مرکزی کردار ہے وہ آمنہ ہے، وہ مانو ہے جو بڑی معصوم بنی پھرتی ہے نا. سزا اس کو ہونی چاہیے، فرحان کو ہونی چاہیے. اس نے کیوں مارا، قانون ہاتھ میں لیا،
तशद्दुद किया, दरिंदगी से मारा, और मारने के बाद उल्टा ये सज़ा भी होनी चाहिए कि तुमने मारा भी है और फिर उसको जलाया भी है। जलाना कहीं जस्टिफाइड नहीं है, मारना कहीं जस्टिफाइड नहीं है। फरहान भी ट्रैप हुआ अपनी बीवी के हाथों और रईस भी ट्रैप हुआ इस मानो खातून के हाथों। मुझे जो नजर आ रहा है वो सबसे ज्यादा सजा की हकदार ये औरत है। इस औरत ने दो मर्दों को जो है ट्रैप भी किया, दो मर्दों से ऐसा काम करवाया कि एक की जिंदगी चली गई और दूसरा जेल की सलाखों के पीछे चला गया। मामले कुछ और भी हैं, कुछ और चीजें भी सामने आई हैं। एक तो जो है वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई, वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा अगली वीडियो में। और साथ में जो है एक और मामला भी इस मान और फरहान के हवाले से जो मुझे पता चला है वो भी आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। वीडियो लंबी हो जाती है, अपने दुआ में याद रखा करें। अल्लाह पाकिस्तान का नासिर, उसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नस्तानाबूद करे, जालिमों को इबरत का निशान बनाए, मजलूमों को इंसाफ मिले। अपनी दुआ में याद रखा करें। बशर्ते ज़िंदगी इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।